वेलकम बैक। अब जरा जिक्र करेंगे कि 190 मिलियन पाउंड केस के हवाले से क्या डेवलपमेंट हुई है। और उसमें साकिब बशीर साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा, अपने दिफा में बानी पीटीआई इमरान खान ने जो है वो सवालात के जवाबात जमा करवाए। एक तो वो जवाबात क्या दिए गए हैं, और दूसरी इस केस के हवाले से क्या तवक्कुआत की जा रही है, क्या पेशरफ्त हो? एक तो ये केस जो है वैसे भी बिल्कुल एंड पे पहुंच चुका है। 12 दिसंबर को अब हेयरिंग होनी है। इसमें दो तीन बड़े इंटरेस्टिंग पहलू हैं। एक तो उन्होंने जवाबात दिए हैं उनमें है, लेकिन एक चीज़ कि इमरान खान साहब पहली दफ़ा अपने जो दिफा में कुछ गवाह पेश कर रहे हैं। अब पहला सवाल तो ये होगा कि वो गवाह कौन होंगे। दूसरा सवाल ये होगा कि वो गवाह वाकई ही अडियाला जेल पहुंचकर गवाही देकर वापस घर में आकर बैठ जाएंगे। क्योंकि माजी में जब ये इद्दत का केस था तो सलमान अकरम राजा रात 9 बजे उन्होंने बात की थी कि मैं गवाहों के नाम नहीं बताऊंगा, ये ना हो कि वो अडियाला जेल ही ना पहुंच सके। तो एक तो ये है कि गवाह कौन होगा, और पहली दफ़ा वो गवाह ला रहे हैं अपने हक़ में। इसके अलावा जो उन्होंने जवाबात जमा कराए हैं 79 उनमें सवालात उनके जवाबात हैं। दो तीन इम्पॉर्टेंट है। मतलब एक तो उन्होंने डिनाई किया है जो उन पे एलिगेशंस हैं कि उन्होंने जो 190 मिलियन पाउंड बाहर से आए, उसके बदले में उन्होंने कोई वहाँ पे जगह जो अलकादर ट्रस्ट की 458 कनाल वो ली, उनकी डोनेशन ली, या जो बुशरा बीबी हैं उनकी फ्रंट मैन के तौर पे जो यहाँ पे ज़मीन जो है वो ली गई इस्लामाबाद में। तो ये इन सारे जो एलिगेशन है इनको उन्होंने डिनाई किया है। दूसरे उन्होंने ये कहा है कि जो फेडरल कैबिनेट के डिसीजन थे वो सारे मुत्तफ़िका थे, उसमें सब की राय शामिल थी, वज़ीर कानून भी थे, वज़ीर ख़जाना भी उसमें शामिल थे, वज़ीर ख़ारजा भी उसमें जो वो शामिल थे उस फेडरल कैबिनेट की मीटिंग में। तो इसलिए किसी ने उस पर एतराज़ नहीं किया। और उसके बाद जो और दूसरी बात उन्होंने ये की है कि ये जो प्राइवेट जो था अकाउंट होल्डर उसका और एनसीए के दरमियान एक मुआहदा था, उसके तहत ये रकम वापस आई और डायरेक्टली वो सुप्रीम कोर्ट आई। वो स्टेट ऑफ पाकिस्तान की रकम नहीं थी। अच्छा, सबसे बड़ा पॉइंट इन्होंने अपना डिफेंस ये लिया है कि स्टेट ऑफ पाकिस्तान की रकम नहीं थी। नैब का ये मौक़िफ़ है कि स्टेट ऑफ पाकिस्तान की थी। अब इस पॉइंट पे देखेंगे कि नैब इसको कैसे इस्टेब्लिश करता है। इसके अलावा 6 नवंबर को 3 दिसंबर 2019 को ये फेडरल कैबिनेट की मीटिंग हुई थी जिसमें ये अप्रूवल हुई थी। और उससे पहले एक डीड का जिक्र नैब करता है 6 नवंबर 2019 की। तो उसके हवाले से वो कहते हैं कि वो जाली है, और उसका हवाला उन्होंने यूँ दिया है कि पीडीएम की गवर्नमेंट में ही एक कमेटी बनी थी, काबीना की कमेटी जो है वो, उस कमेटी ने ये कहा था कि जब तक ये फ्रांजिक नहीं होती तब तक ये नहीं कह सकते कि ये डीड असली है। तो इसलिए जब कैबिनेट की कमेटी भी कह रही है तो इसलिए किस तरह इसको असली जो है वो कहा जा सकता है। और उन पर जो इल्ज़ाम है कि उन्होंने माली फ़वाइद हासिल किए वो इसका जो है वो डिनाई कर रहे हैं। लेकिन अब 12 दिसंबर को देखना है कि इसमें गवाह कौन सामने आते हैं। अच्छा, इसमें नौशाद साहब, दूसरी जानिब ज़ाहिर है आईनी बेंच ने यह भी पूछा हुकूमत से भी कि कितने आप संजीदा हैं, जिस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने भी जवाब दिया कि वो संजीदा है। तो वैसे माजी में मैंने देखा बहुत से मुकदमात में हुकूमत संजीदा थी मगर वो मुकदमात उड़ भी गए। तो कितनी सीरियसनेस दिखाई दे रही है आपको? देखिए, सीरियसनेस तो यकीनन हुकूमत की तरफ से, तो हुकूमत की तो हर सूरत में ख्वाहिश होगी कि वो इमरान खान साहब बानी तहरीक जो हैं उनको किसी भी मुकदमे में जो है ना वो हर सूरत सज़ा हो जाए, उनको उनके मामलात ख़राब ही रहे। लेकिन बात संजीदगी की नहीं है। बात यह है कि यहाँ पर हमारे यहाँ जो मुकदमात का बनाने का जो एक तरीक़ाकार है वो सबके सामने है। मुकदमात बना लिए जाते हैं और उसके बाद एविडेंस इकट्ठे करने शुरू कर दिए जाते हैं, और एविडेंस इकट्ठे करने के अंदर भी फिर जो मुख्तलिफ तरह के मामलात सामने आते हैं वो उसके अंदर बहुत सुबकी भी होती है। बाज़ औक़ात प्रोसिक्यूशन की लेवल और उसकी जो जिसे कह लीजिए कि उनकी जो तैयारी है वो भी आपके सामने होती है। तो अगर आप सच पूछें तो मुझे तो नहीं लगता कि किसी भी मुकदमे में जो हमारे खास तौर पर प्रोसिक्यूशन है वो इस काबिल होती है कि वो किसी मुकदमे को, चाहे वो ठीक हो या गलत हो, इस चीज से बालातर वो कोई प्रूव करने की पोजीशन में होती है। हमें तो ऐसा नजर नहीं आता। असल मामला ये है कि देखें, मुकदमा जो है इसका फैसला अदालतों ने करना, और अदालतें जो होती हैं जज ने जो शवाहिद रखे जाएंगे, जज को कन्विंस करने में कामयाब होगी हुकूमत तो वो सजा का जो है ना वो लेने में कामयाब होगी। अदरवाइज मुझे नहीं लगता कि वो किसी सूरत भी जो है ना वो उनको सजा में कामयाबी हासिल हो सकेगी। जहां तक बात है कि ये मुकदमा 190 मिलियन पाउंड, देखिए जो ये जो फैसला है ना,
کہ جی یہ اسٹیٹ کی رقم ہے یا نہیں ہے. یہ ایک پہلو ہے جو بڑا اہم ہے، کیونکہ اگر یہ ثابت ہو گیا کہ یہ اسٹیٹ کی رقم نہیں ہے تو پھر تو یہ مقدمہ جو ہے وہ بالکل اور اٹھ جائے. رخ ٹھیک. اختیار کر لے گا. اور دوسری بات یہ پچھلے ٹاپک میں بھی بات ہوتی تھی، جو لنک اسٹیبلش کرنا ہوتا ہے نا، یہ بہت اہم ہے. ہم نے اس طرح کے تمام کیسز میں پہلے بھی یہ بات دیکھی ہے کہ یہ اتنا آسان نہیں ہوتا. ہمارے ہاں جو پروسیکیوشن ہے وہ اس سطح پہ ٹھیک ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ویک ایویڈنس جو ہے وہ عام طور پہ پروسیکیوشن کے حوالے سے جو ہے وہ ہمیشہ دیا جاتا ہے. اچھا، اس پہ ظاہر ہے یہ ٹیکنیکل چیزیں بھی ہیں، لیکن تھوڑا سا اس پہ بڑھتے ہیں آگے. میں بطول آپ سے جاننا چاہتا ہوں، آج آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین نے کہا کہ اگر یہ نوٹس ہوتا ہے تو پھر عمران خان صاحب کو کمرہ عدالت میں بھی پیش کرنا پڑے گا. ہم نے اس سے پہلے بھی ایک منظر دیکھ چکے ہیں، تو کیا آپ سمجھتی ہیں ان کو پیش کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے، جو ایک سافٹ کارنر رہا ہے عدالتوں کا عمران خان کی طرف، اس کی بنیاد پہ ان کے وکلا سے ان کو ملنے دیا گیا. وہ ویڈیو کالنگ بھی ہوتی رہی، لوگوں سے جا کے ملاقاتیں بھی کرتے رہے 9 مئی کے بعد. لیکن اب اگر وہ کسی کیس میں پیش ہوتے ہیں تو لیٹس سی کہ اسٹیبلشمنٹ کیسے ریئیکٹ کرتی ہے، کیونکہ یہ جو ایک اور بھی توہین عدالت کا کیس ہے وہ بھی گورنمنٹ نے 1-1.5 سال پہلے جو ان کی لانگ مارچ تھی اسلام آباد میں اس کی بیس پہ بنایا تھا. تو وہ بھی جیسے ابھی ہمارے کالج کہتے ہیں کہ پروسیکیوشن اتنی انمپریسو ہے کہ آپ جسٹیفائی نہیں کر سکتے کہ کیس صحیح ہے یا غلط ہے، کیونکہ پروسیکیوشن اتنی انمپریسو ہوتی ہے. تو ایسے کیسز میں عمران خان کا حاضر ہونا یا نہ ہونا یہ میٹر نہیں کرتا، ایز لانگ ایز ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات کلیئر نہیں ہوتے، اچھے مزید یا مزید خراب ہوتے. یہ چیزیں بے معنی ہے کہ ان کے پیش ہونے یا نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. I don't think so. ٹھیک ہے. اچھا، اب اس میں اسے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اگر ظاہر ہے یہ ایک سوال ہے، اس وقت عام طور پہ آپ کے بھی علم میں یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ اس سے پہلے تو ویڈیو لنک پہ ان کی پیشی ہوئی تھی، پھر ایک تصویر سامنے آ گئی تھی، اس پہ کیا ہنگامہ بنا، تو کیا اب یہ ممکنات میں سے ہے آپ کے نزدیک؟ دیکھیں، آپ کو پتہ ہے نا کہ وہ مقدمہ جو ہے وہ اب غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی ہو گیا ہے. اس کی تاریخ نہیں پڑی. پہلے تو ایڈیشنل اٹارنی جنرل تھے غالباً، جن سے عدالت نے کہا کہ کیا آپ انٹرسٹڈ ہیں یہ کیس چلانے میں، تو انہوں نے کہا حکومت تو ویری مچ انٹرسٹڈ، بالکل ہونا چاہیے. لیکن جو توہین عدالت ہے یہ توہین کرنے والے اور عدالت کے درمیان کا معاملہ ہوتا ہے، اور روسٹرم پہ یہ سامنے کھڑا کر کے آڈینس دیے بغیر توہین عدالت کنٹمپٹ کی کارروائی جو ہے اس کی کوئی مثال نہیں ہے. اس کے لیے عمران خان کا موجود ہونا ضروری ہے. چاہے مجھے نہیں لگتا کہ ویڈیو لنک کے ذریعے یہ ہو پائے گا. اب آپ دیکھیں کہ یہ سوال کیا جانا عدالت کی طرف سے، یہ عدالت کی اتھارٹی کے اوپر ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے. میں نے نہیں لگایا، یہ خود عدالت نے لگایا ہے کہ دیکھ لیں اگر آپ نے یہ کیس چلانا ہے تو پھر ان کو نوٹس کریں گے تو ان کو پیش کرنا پڑے گا. یعنی عدالت کیا اس بات سے گریزاں ہے، یا عدالت اس بات سے گھبرا رہی ہے کہ اگر ہم نوٹس کر دیں گے تو عمران خان کو پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے کہنے پر پیش نہیں کیا جائے گا، چاہے ویڈیو لنک کے ذریعے، چاہے سامنے فزیکلی پریزنٹ نہیں کیا جائے گا. اگر پاکستان کے 26ویں آئینی ترمیم کے تحت بننے والے آئینی بینچ، جس نے اس ملک کے تمام آئینی مسائل کا مداوع کرنا ہے، اس کو یہ وہمہ لاحق ہو گیا ہے کہ حکومت جو ہے ہم نوٹس کر دیں گے تو اس پر عمل درآمد نہیں کرے گی، تو یہ تو اتھارٹی آف دا کورٹ جو ہے وہ ان کوسچن آ گئی ہے. تو پھر مجھے نہیں لگتا کہ ویسے بھی عمران خان جو ہیں جب سے جیل میں گئے ہیں اس کے بعد سے ان کی تصویر کیا ہم ٹی وی پر چلا سکتے ہیں، کیا ہم دکھا سکتے ہیں؟ ہم ان کے ماضی کے وہ بیانات جو ان کی آج کی پالیسی سے تضاد رکھتے ہیں وہ نہیں چلا سکتے. ہم ان کو ان کے ماضی میں جو ایجنسیز کا رول ہے اس کو سراہتے ہوئے اپوزیشن کو اپریس کرنے کے، ان کے ظاہر ہے کہ ہر چیز اچھی تو نہیں ہے، ہزار ایسی چیزیں ہیں جو ان کے برائی بھی، آپ ان کی برائی بھی نہیں چلا سکتے. کیا ستم ظریفی ہے اس ملک کا وزیر دفاع جو ہے وہ بیٹھ کر ایک ٹاک شو میں کہتا ہے کہ اس کیا دکھا دیں کہ فلاں جگہ پر کبھی اس نے اسرائیل کی تنقید کی ہو، اور اینکر کی بے بسی دیکھیں کہ وہ نہیں دکھا سکتا. وزیر دفاع کی خواہش پر، اس ملک کے دفاع کے وزیر کی خواہش پر بھی وہ ان کے سیاسی مخالف کا بیان نہیں دکھا سکتا. تو پھر ظاہر ہے اس پہ مزید کیا بات ہو سکتی ہے. اسی کے ساتھ ہی تمام پہلے بہت شکریہ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.